नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। आज जो मैं आपके लिए जोहर ख़ास लाया हूँ बहुत ज़बरदस्त और बहुत अजीबो गरीब है। दोस्तों, इतना प्यारा मोती लाया हूँ जो आपकी ज़िंदगी को चार चांद लगा देगा। या सलाम, सलामती वाला, या सलामू, इतना प्यारा नाम मेरे अल्लाह का है। इसकी अगर कोई इंसान सुबह फजर के टाइम 1000 मरतबा इसको पढ़ेगा, जो कुंद ज़हन होगा, जो बेइल्म होगा, उसको इल्म की कदर नहीं होगी, ना उसके ज़हन में इतनी ताकत होगी कि वो याद रख सके। इल्म का इजाफा बेशुमार होगा, जिसे लदुनी इल्म कहते हैं, वो आएगा। उसमें जिस चीज को एक दफा देखेगा उसे याद हो जाएगा। या सलामों के को 1000 दफा पढ़ने से उसका इल्म में इजाफा होगा, उसके ज़हनी टेंशन दूर हो जाएगी। अगर डिप्रेशन का मरीज है तो वो डिप्रेशन जो जिस वजह से भी है, जिस वजह से भी उसको परेशानी है, सोच में बैठा रहता है, फोबिया है, ख़त्म हो जाएगा। अगर कोई 131 बार या 161 बार अव्वल आखिर 11 दफ़ा दुरूद इब्राहीम पढ़कर ये दम करे तो मरीज को मेरा अल्लाह पाक शफा देता है। अगर कोई आदमी कोमे में है, होश नहीं आ रही, उसके पास बैठकर आहिस्ता आवाज है या सलाम या सलाम या सलाम का विर्द करो। चंद मिनट में इंशाअल्लाह ताला उसको होश आनी शुरू हो जाएगी। अगर कोई दुश्मन से खौफ रखता है तो या सलामों का विर्द करे या एक तस्बीह पढ़ लिया करे तो दुश्मन से खौफ हट जाएगा। अगर कोई चाहता है मेरी रोजी में परेशानी है, माल में बरकत नहीं है, कम हो रहा है, घर में परेशानी है, वीराना है, लड़ाइयाँ पड़ रही हैं, जिन्नात का डेरा है, काले जादू, सुफला जादू की परेशानी है, वो 7 सलाम की एक तस्बीह सुबह या रात को ईशा की नमाज के बाद अव्वल आखिर 11 दफा दुरूद इब्राहीम पढ़कर 111 दफा 7 सलाम पढ़े। कौन से? सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन अला इलियासीन, सलामुन अलैकुम तिब्तुम फदखुलूहा खालिदीन, हिया हत्ता मतलइल फजर। ये 7 सलाम हैं। जिस आदमी ने इनकी एक तस्बीह सुबह या शाम को पढ़ना शुरू कर दी, टाइम में इसका टाइम लगेगा आधा घंटा मैक्सिमम लगेगा। आधा पौना घंटा अगर निकालेगा
جس قسم کی بھی پریشانی ہے، اگر گھر میں مریض ہے، لا علاج ہے، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہ اس مریض کو جادو ہے، جنات ہیں، کیا ہے، آپ نے اس کے پاس یہ 41 دن یہ تسبیح پڑھنی ہے، انشاءاللہ العظیم وہ 41 دن تک بالکل الحمدللہ 100/100 کے قریب ہو جائے گا۔ جنات والا آدمی ہے، آپ جب پہلے دن اس کو تسبیح پڑھیں گے وہ چیخو پکار شروع کر دے گا، آپ کو سمجھ آ جائے گی اس کی بیماری طبی بیماری نہیں تھی، اس کو جادو کیا گیا، اس پر جنات چھوڑے گے، پھر جنات بھاگیں گے، دوڑیں گے گھر سے، جس گھر میں یہ ساتھ سلام ہو۔ دوستو سلام کو عام کرو، آتے جاتے السلام علیکم کہا کرو، گھر خالی ہے پھر بھی باہر سے آنا ہے تو آپ نے چھوٹا سا درود پاک پڑھ کے سورہ اخلاص پڑھ کر تو السلام علیکم کہنا ہے، رزق کے انبار لگ جائیں گے، حتیٰ کہ ہمسائے بھی اس کا فیض حاصل کریں گے۔ کھڑا بیٹھے کو سلام کرے، چھوٹا بڑے کو سلام کرے، 2 آدمی ہیں 4 آدمی آ رہے ہیں ان کو سلام کرو، سلام کو عام کرو، اپنی زندگی میں سکون آئے گا، خدا کی قسم سکون آئے گا۔ سلام قول من رب الرحیم، اگر کسی کو بخار بہت تیز ہے آپ اس کے پاس بیٹھ جائیں، سلام قول من رب الرحیم، سلام قول من رب الرحیم، اس کا بخار کم ہوتا جائے گا۔ دوستو 7 بسم اللہ جو ہیں وہ نچوڑ ہے، مجموعہ ہے ساری آپ کی خواہشات کا، جو بھی آپ کی خواہشات ہے اس میں سے جس چیز کا بھی آپ کا ذہن جاتا ہے کہ میرے گھر میں روزی کی تنگی ہے، وہ ایک تسبیح 7 سلام کی پڑھے جو میں نے بتایا ہے، جو کہ میرے گھر میں وحشت ہے، لڑائی جھگڑا ہے، ٹینشن ہے، وہ اس نیت سے پڑھے، جو کہہ رہا ہے کہ میرے مال میں برکت نہیں ہے وہ اس نیت سے پڑھے گا، اس کا مال بڑھتا ہی جائے گا۔ جو دشمنوں سے خوف زدہ ہے، چاہے دشمن ظاہری ہیں چاہے باطنی ہیں، چھپے ہوئے ہیں، اسے سمجھ نہیں آ رہے، رشتہ داروں میں ہے، کہاں ہے، تو وہ اس نیت سے پڑھے۔ اگر کسی نے اس پر جادو کر دیا ہے، جادو جس قسم کا بھی ہے، کالا جادو کیا ہے، سفلا جادو کیا ہے، اس نے مسلمانی والا کام تو نہیں کیا، آپ نے جب یہ پڑھنا ہے اس میں جب آنا ہے سلام علی نوح فی العالمین، اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ دوستو اس ویڈیو کو سبسکرائب کیجئے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے، اپنے ماں باپ کا خیال کیجئے گا، ان کی دعا لیجئے گا، ہر عمل آپ کا ایسے اس کی تاثیر ہوگی جیسے بٹن دبایا اور ٹھا قبول ہو گیا۔ اللہ پاک خوش اور آباد رکھے۔ السلام علیکم۔